अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। मैं हूं जहां से पाकिस्तानी। अभी मैंने राना सनाउल्लाह साहब के कुछ ट्वीट्स देखे। बड़ा ख़तरनाक माहौल होने जा रहा है पाकिस्तान में और ये बहुत बड़ा फितना राना सनाउल्लाह साहब यहाँ पर बर्पा करने वाले हैं। मैं ट्वीट पढ़ के सुनाता हूँ पहले, फिर उसके बाद उसके ऊपर बात करते हैं। कहते हैं कि जी, एक नाम नेहाद सियासी जमायत और पागलपन के शिकार उसके लीडर की तरफ से सियासी नफरत, बुग़्ज़, फितना और फसाद पर मबनी मुहिम जोई और उसके पेश नज़र हिफाजती इक़दामात की खातिर तमाम पाकिस्तानी शहरियों बिलखसूस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अहबाब से मुखातिब हूँ। यानी वो स्पेशली पटवारी भाइयों से मुखातिब है। पहला फिर उन्होंने थ्रेड में आगे जाके कहा, उन्होंने कहा जी, दौरान सफ़र, बाजार या किसी भी जगह पर अगर आपका सामना इमरानी बावलों से हो जाए और वो आप पर गुर्राना या काटना शुरू कर दें, तो आप कानून को हाथ में लेने या उनसे उलझने की बजाय अपने मोबाइल फोन से उनकी वीडियो बनाएं। इमरानी बावला एक हो एक से जायद सबके काबिले शनाख्त वीडियोस बनाएं और उसे डायरेक्टर साइबर क्राइम FIA को इरसाल करें। व्हाट्सएप के जरिए भेज दें या सोशल मीडिया के जरिए FIA को टैग कर दें। आगे लिखते हैं, भरपूर कार्रवाई, अंदराज मुकदमा, गिरफ्तारी, हत्ता के शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट की ब्लॉकेज अमल में लाई जाएगी ताकि शहरियों के आइन पाकिस्तान के आर्टिकल 15 में दिए गए फ्रीडम ऑफ मूवमेंट के हक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जा सके। फिर आखिरी ट्वीट है कि अगर इमरानी बावले फिर भी इस दौरान आपसे हाथापाई पर उतर आए तो अपने दिफा के लिए कानूनी हक का इस्तेमाल करें। यह हमारे एक वजीर का बयान है। पहले तो आप जुबान देखिए कि उन्होंने किस तरह की जुबान इस्तेमाल की है, लेकिन इनसे तवक्को भी कोई खास नहीं है। अब जो मैंने फितने की बात की थी वो ये है कि दरअसल ये अपने पटवारियों को एक तरीका बता रहे हैं वारदात का। ये उनको कहना चाह रहे हैं कि जब आप किसी बाजार में जाएं, आप किसी जगह पर जाएं जहां पर आप PTI वालों को देखें, तो उनको आप गालियां दें, उनको आप छेड़ें, उनको आप मजाक उड़ाएं उनका, और रद्दे अमल में अगर वो आपको जवाबन गाली दें, अगर वो आपको जवाबन मारें या वो उसका कोई रिएक्शन दिखाएं, तो उसकी वीडियो बनाएं और वो भेज दें FIA साइबर विंग को। अब क्योंकि वो तो गुलाम हैं सारे इनके, जाहिर है कि FIA किनके अंडर है, हुकूमत के अंडर है। इसका जवाब मैंने तो खैर ये अपने एक स्टेटस भी डाला था। मैंने कहा था, राणा साहब ये आपकी बस की बात नहीं है। शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट को ब्लॉक करने वाली बात जो आप कर रहे हैं, ये धमकियां किसी और को दीजिएगा। कौम जाग चुकी है। अगर हम श्रीलंकन नहीं बने तो इसका मतलब ये नहीं कि हम बन नहीं सकते। यानी इस कौम को आपने इतना नत्थू खैरा समझ लिया है कि जिनको आप बावले कह रहे हैं वो 90% है पाकिस्तान के। यकीन नहीं आता तो जाके भक्कर में आज का जलसा देखें और उससे पहले कल वाले जलसे देखें, लोधरा का, मुजफ्फराबाद का, ये जो अलीपुर का, जतोई का। आपको नजर आ जाएगा कि आप किन की बात कर रहे हैं। और जिनको आप ये चीजें समझा रहे हैं ना गुल्लू बट्टों से, उनसे बड़ी देर का वास्ता है हमारा। ये धमकियां किसी और को दीजिएगा। और अब इसके ऊपर मैं बात करना चाहता हूं हमारे चीफ जस्टिस साहब से, सुप्रीम कोर्ट से, हाई कोर्ट से और जितने भी कोर्ट्स हैं, जितने भी जज हैं हमारे, कि मैं सर ये जानना चाहता हूं जज साहब कि पाकिस्तान जमहूरी मुल्क है या ये नॉर्थ कोरिया बन गया हुआ है। यानी पाकिस्तान में बोलने का हक है किसी को या नहीं। अगर आपके गलत बातों की वजह से, जैसे एहसन इकबाल साहब का बाद में ड्रामा सारा फ्लॉप हो गया, सबको पता चल गया दूसरी वीडियो आने के बाद कि पहले इन्होंने इमरान खान को गलत अलकाबात कहे उस फैमिली के सामने, फिर उस फैमिली ने उनको चोर चोर के नारे लगाए और फिर उसी फैमिली को थ्रेट करके घर पे बुला के उनसे माफी मंगवाई गई। होना तो ये चाहिए था जब ये वीडियो सामने आई है दूसरी, तो एहसन इकबाल साहब आपने कहा कि इमरान खान नवाज शरीफ के जूते बराबर भी नहीं है। इसके जवाब में आपको चोर चोर कहा गया था। तो आपकी ये वीडियो मंजर आम पर आने के बाद जो लोग आपकी वो कर रहे थे फेवर के, यार ये अच्छा नहीं है, यानी इकरारुल हसन जो ये कह रहा था कि PTI को भी कल को ये भुगतना पड़ेगा, वो भी अब ये कह रहा है कि आपको माफी मांगनी चाहिए अब उन लोगों से कि जिनके सामने आपने उनके लीडर के बारे में ऐसी बात की। तो जब आप कोई एक्शन करेंगे तो उसका रिएक्शन होगा। ये फाशिज्म, ये जो इस वक्त आपने तनाव, यानी लाहौर में मैं देख रहा था पुलिस जो है वो गिरफ्तार कर रही है, उसकी वजह क्या, मैं एक छोटा सा क्लिप दिखाता हूं, ये जरा देखिएगा। जी राणा साहब, आप कुछ कहना चाहेंगे?
یہ قوم ہے, یہ لوگ ہیں, ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہو یا نہ ہو, پاکستانی ہے یہ, اور یہ ہر طرف ہیں. یہ اب جان چکے ہیں کہ پاکستان میں کیا ہوا ہے. تو کس کس کا شناختی کارڈ آپ بلاک کریں گے, کس کس کا پاسپورٹ آپ ضبط کریں گے؟ آپ یہ دھمکیاں اپنے پاس رکھیں. یہ قوم اس ملک کی مالک ہے, آپ اس ملک کے, اس قوم کے نوکر ہیں. یہ فتنہ بازی پھیلانا چھوڑ دیں. اور یہ دوبارہ میں چیف جسٹس صاحب سے بات کرنا چاہوں گا کہ چیف جسٹس صاحب, آپ کی تنخواہ 11 لاکھ, دوسرے جج صاحبان کی تنخواہ 10 لاکھ, 20 kV کا آپ کا جنریٹر, روزانہ 5-6 گھنٹے چلنے کا پیٹرول بھی قوم بھرے, 25,000 مالی کے, 25,000 آپ کے کک کے, اس کے بعد کیا کہتے ہیں جناب, یوٹیلیٹی جو بجلی, پانی, گیس انلمیٹڈ فری, اور اس کے بعد آ جائیں کہ 500 لیٹر پر منتھ آپ کو پیٹرول یہ حکومتی خزانے سے دیتی ہے. پروٹوکول والی گاڑیاں جو آپ کو لینے جانے آنے, یہ تمام چیزیں ہم اس سے بھی زیادہ دیں گے, اس سے بھی زیادہ دے سکتے ہیں. لیکن اس طرح کے جو القابات یا اس طرح کی جو دھمکیاں ایک انٹیریئر منسٹر, ایک سٹنگ گورنمنٹ کا وزیر, وہ اگر یہ کرے گا اور آپ اگر صرف تماشا دیکھیں گے, تو پھر اگر یہ قوم سری لنکا کو دیکھ کر مشتعل ہو گئی تو پھر یہ آپ کے سنبھالے بھی سنبھلے نہیں. اس ملک کا جو جمہوری آئین ہے, جو قانون ہے, وہ یہ ہے کہ اگر آپ متفق نہیں ہیں کسی فیصلے سے, کسی پارٹی سے, بے شک وہ رولنگ پارٹی ہو, یو کین اسپیک. میں رانا صاحب کی اس بات کو کنڈیم کرتا ہوں. یہ جو بات انہوں نے خاص طور پر جو لوگوں کے ساتھ یہ جو شناختی کارڈ اور پاسپورٹ ضبط کرنے کی اور بلاک کرنے کی بات انہوں نے کی ہے, ہی ہیز ٹو ٹیک ہز ورڈز بیک, کیونکہ یہ ہرٹ کرتی ہے بات. یہ پاسپورٹ اور شناختی کارڈ غداروں کے بلاک کیے جاتے ہیں, ملک دشمنوں کے, غداروں کے, اور ان غداروں کا نام میں آپ کو بتانا نہیں چاہتا, آپ کو خوب پتہ ہے کس کا بلاک ہوا تھا, کس کا کینسل ہو گیا تھا. تو یہ الفاظ اپنے واپس لیں, یہ بات آپ نے بڑی غلط کی ہے. ہاں, میں اس بات کو کنڈیم خود کرتا ہوں کہ کوئی کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرے. اور آپ کو کیوں لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگ آپ کے ساتھ لڑائی جھگڑا کریں گے؟ آپ کی سٹرینتھ ہے کیا؟ کتنے پٹواری ہیں ایک شہر میں؟ اگر آپ پرسنٹیج دیکھیں تو 10% لوگ ہیں. ان 10% کو 90% نے کیا کرنا ہے, کیا کہنا ہے ان کو, کیوں لڑنا ہے ان سے؟ اور وہ لڑنا چاہیں گے بھی تو وہ ووٹ سے لڑیں گے سر. ہاتھا پائی والی پارٹی نہیں ہے یہ. ہاتھا پائی والے گلو بٹ آپ کی پارٹی ہے. تو برائے مہربانی اس فیصلے کے اوپر یہ جو آپ نے باتیں کی ہیں دوبارہ غور کیجیے گا. یہ ایک بہت بڑے فتنے کو جنم دے گی بات, کیونکہ کسی ایک بندے کے ساتھ اس طرح کی زیادتی ہوئی, اگر غلط ویڈیو بنا کے آپ کے سائبر کرائم والے کو بھیجی گئی اور اس کے بعد کاروائی ہوئی اور کچا چٹا کھل گیا, تو آپ کی عزت, یہ جو باقی تھوڑی بہت آپ کی نظر میں بچی ہوئی ہے, یہ چلی جائے گی. اگر آپ نے جیتنا ہے تو ووٹ کی طاقت سے جیتیں. آپ ظلم کر کے, زیادتی کر کے, گرفتاریاں کر کے نہیں جیت سکتے. اور اگر اس قوم کے سامنے کچھ سچ رکھنا ہی ہے تو یہ رکھیں. عمران خان نے بھارت کے ساتھ ویاپارک رشتے توڑ لیے تھے اور کہا تھا کہ جموں کشمیر میں جب تک 5 اگست 2019 سے پہلے کی استھتی قائم نہیں ہوتی تب تک وہ بھارت کے ساتھ ویاپارک رشتے کی شروعات نہیں کر سکتے. لیکن اب پاکستان کو جھکنا پڑا ہے اور بھارت کے ساتھ ویاپارک رشتے بحال کرنے کی منظوری دے دی ہے. جس تجارت کو پاکستان نے بند کیا تھا انڈیا کے ساتھ کہ پہلے کشمیر کا حق واپس کرو, ان کو کشمیر کا سٹیٹس بحال کرو, تب تک تم سے تجارت بھی نہیں کریں گے, اسی تجارت کو دوبارہ بحال کر دیا گیا. اور اس نے کیا کہا, ہندوستانیوں نے کیا کہا کہ گھٹنے ٹیک گیا پاکستان. یہ کر رہے ہیں آپ پاکستان کے ساتھ, اور باتیں آپ کرتے ہیں پاکستانیوں کے شناختی کارڈ اور پاسپورٹ ضبط کرنے کی. یہ منہ اور مسور کی دال. پاکستان زندہ باد.